नन्हे शहीद ख्वाजा अली काजिम की आखिरी गुफ्तगू, जो आखिरी बार मुख्तलिफ लोगों से मुलाकात के बाद की थी, इंतहाई हैरान कुन थी। पहली गुफ्तगू जो करबला मोहल्ला में इमाम हुसैन अलैहि अस्सलाम की ज़रिए खुदाम से हुई। शेख साहिब, मुझे इमाम हुसैन अलैहि अस्सलाम का एक अल्लाम चाहिए जो आप मखसूस लोगों को देते हैं। शेख साहिब ने कहा, इस दफा अल्लाम खत्म हो गए हैं। काजिम अगले दिन फिर वापस गए और कहा, आगा साहिब मुझे हर हाल में एक अल्लाम लेकर जाना है। शेख साहिब ने कहा, अभी आपकी उम्र छूटी है, अगली बार आए तो हम आपके लिए जरूर रखेंगे। ख्वाजा अली काजिम का कहना था, अगली दफा पहुंचेंगे आ नहीं क्या पता, जिंदगी का क्या भरोसा। बहरहाल अली काजिम के तकरार करते देखकर शेख साहिब उनके लिए एक अल्लाम लेकर आए। बकौल सैयद आगा तहा इमाम जुमा अल जमात शगर अपने खिताब में फरमा रहे थे, ख्वाजा अली काजिम के कार एक्सीडेंट होते ही ईरान कुम से एक अल्लामा मुझे फोन करके कहने लगे, आगा साहिब आपने कुछ सुना है? मैंने अल्लामा से कहा, मैंने एक गमगीन खबर सुनी है। तो वो अल्लामा मुझे बता रहे थे, मैंने ख्वाजा अली काजिम को मौला के जरिए पर एक मनकबत पढ़ने को कहा। मनकबत पढ़ते हुए अली काजिम हिचकिचाहट महसूस कर रहे थे, तो मैंने पूछा, बेटा आप हिचकिचा रहे हो, परेशान से लग रहे हो, कोई तकलीफ तो नहीं है, बीमार तो नहीं हो? ख्वाजा अली काजिम का कहना था, मैं अपने आप को सफरी आखिरत करते हुए देख रहा हूं। तीसरी गुफ्तगू ख्वाजा अली काजिम ने अपने घर के काम करने वाले कारपेंटर से फोन पर बात करते हुए कहा, घर का काम जल्दी खत्म करे, मैं स्कर्दू पहुंच रहा हूं, लोग मुझसे मिलने आएंगे। चौथी गुफ्तगू जब ख्वाजा अली काजिम की अपने वालिद मोहतरम से आखिरी बार कॉल पर बात हुई तो काजिम ने कहा, बाबा आप बेफिक्र रहें, मैं स्कर्दू पहुंच रहा हूं, इंशाअल्लाह मेरा इस्तकबाल बड़े शान और शौकत से होगा। मुझसे मिलने गिलगित बाल्टिस्तान भर से लोग आएंगे। पांचवीं गुफ्तगू ख्वाजा अली काजिम के किसी अजीज का ऑडियो सुना जिसमें वो बता रहे हैं, अली काजिम ने अपना कफन खुद खरीदा। मैंने अली काजिम से पूछा, काजिम भाई अभी आपकी उम्र बहुत छोटी है, ये कफन से क्या करना है? तो काजिम ने कहा, इंसान का क्या भरोसा, ये आगे काम आएंगे। वही कफन लेकर सफर आखिरत पर रवाना हो गए। बहरहाल 15 शाबान को जन्नत से बुलावा आ गया। ख्वाजा अली काजिम की जिंदगी आले मोहम्मद अलैहि अस्सलाम की मोहब्बत के गिर्द घूमती है। अल्लाह रब अल इज्जत से दुआ है कि शुहदा के दर्जात बुलंद फरमाए और लवाहिकीन को सब्र जमील अता फरमाए। इलाही आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अंजुम भाई, यकीनन गम की इस कैफियत में मेरे लिए बात करना मुश्किल होगा, यकीनन, बिल्कुल। लेकिन मैं मुख्तसरन गुफ्तगू करूँगा ख्वाजा अली काजिम के बारे में। ख्वाजा अली काजिम के साथ मेरा जो रिश्ता है वो एहसास का रिश्ता था। एक होता है खून का रिश्ता, एक होता है एहसास का रिश्ता। खून के रिश्ते से ज़्यादा एहसास का रिश्ता मजबूत होता है। तो ख्वाजा अली काजिम के साथ मेरा इतना गहरा रिश्ता था, मुझे लगता है कि मुझे बात करना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है। मुझे यकीन नहीं आ रहा है आज भी वो हमारे बीच में मौजूद है। बिल्कुल। और मुझे यकीन नहीं आ रहा है कि वो शहीद हुआ है। मैं ख्वाजा अली काजिम को हमेशा अपने दिलों में, माशरे में
اور جو ہمارے سوسائٹی ہے اس میں زندہ رکھنا چاہتا ہوں، اور میری یہی خواہش ہے۔ اور جس طرح وہ قابل اسٹوڈنٹ تھا، اور میں جب ان کے گھر جاتا تھا ان کے والد صاحب کو بھی بولتے تھے، اور خواجہ علی کاظم کو بھی میں یہی بولتا تھا کہ آپ ہمیشہ ذکر آل محمد کے ساتھ آپ اپنی پڑھائی کو بھی کنٹینیو رکھیں، پڑھائی پہ بھی فوکس دے دیں۔ تو خواجہ صاحب کا ہمیشہ یہ خواہش تھا کہ ثاقب بھائی میں پڑھ کے جو ہے ڈاکٹر بن کے اور عوام کی خدمت کروں گا، معاشرے کی خدمت کروں گا۔ تو دل تو بہت افسردہ ہے، لیکن ہم اپنے آپ کو حوصلہ دیتے ہوئے کہ اس کا چھوٹا بھائی ہے، میری انشاءاللہ پوری کوشش ہوگی کہ جو خواجہ علی کاظم کا خواہش تھا وہ میں ان کے چھوٹے بھائی کی خواب میں پورا کروں۔ جو علی کاظم کا خواب تھا وہ میں ان کے چھوٹے بھائی کے تعلیمی اخراجات آپ اٹھائیں گے انشاءاللہ۔ اور انشاءاللہ ان کو اللہ نے مجھے زندگی دیا، موت اور زندگی کا تو کوئی بھروسہ نہیں ہوتا بھائی، بالکل، اگر اللہ نے مجھے زندگی دیا انشاءاللہ تو میں ان کو ڈاکٹر بنا کے اور ان کا خواب پورا کروں گا۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، جزاک اللہ۔ یقیناً خواجہ علی کاظم کا جو انتقال ہوا ہے وہ صرف ان کے گھر والوں کا نہیں ہے، وہ پورا ایک سوسائٹی کا ہے، ملت تشیع کا ہے، عالم اسلام کا ہے، جو ذکر آل محمد ہمیشہ ان کی زبان پہ ہوتے تھے۔ تو آج میں ان کے گھر والوں سے بھی یہی کہنا چاہوں گا، جس طرح ان کا بھائی ان سے جدا ہوا ہے، ان کے بہنوں کا ان کا بھائی جدا ہوا ہے، ان کا باپ سے ان کا بیٹا جدا ہوا ہے، تو میں انشاءاللہ میری کوشش یہی ہوگی کہ ان کا باپ کا میں سہارا بنوں، ایز اے بیٹا بنوں، ان کا بہنوں کا میں بھائی بنوں، ان کا ہر جو ہے غم خوشی میں شریک ہو جاؤں گا ماشاءاللہ۔ اور خواجہ علی کاظم کو زندہ رکھنے کے لیے میرے دل میں ایک خواہش ہے، انشاءاللہ وہ میں ابھی جلد میں پورا کرنے جا رہا ہوں۔ تو خواجہ علی کاظم اسکالرشپ کے نام پہ جو ڈیزرونگ اسٹوڈنٹ ہیں ان کے لیے میں 10 لاکھ کا اعلان کرتا ہوں، ماشاءاللہ، جو کہ ایک ٹیم بنائیں گے ہم انشاءاللہ۔ خواجہ علی کاظم ایجوکیٹر سکول میں پڑھتا تھا، غازی علی ارکان کا بڑا ان کا کنٹریبیوشن ہے خواجہ علی کاظم کو گروم کرنے میں بالکل۔ اور کاچو بشارت ہے، ذیشان مہدی ہے، انجم بھائی آپ ہے، تو ان سب کے بیچ میں ہم ایک کمیٹی بنائیں گے۔ اس کمیٹی کے تحت ہم انشاءاللہ باقاعدہ جو اسکالرشپ ہے وہ انشاءاللہ خواجہ علی کاظم کے نام پہ ہم اناؤنس کریں گے، اور جو ڈیزرونگ اسٹوڈنٹ ہیں ان کے باقاعدہ پراپر طریقے سے ہم اناؤنس کریں گے، تاکہ اس کے احصال ثواب ملے اور اس کے روح کو سکون ملے۔ ماشاءاللہ تو ماشاءاللہ، ہم اتنا ہی کر سکتے ہیں، باقی جو سوگوار ہیں ان سے ہم تعزیت کر سکتے ہیں۔ یقیناً جتنا ہم پہ گزرے ہیں، ہمیں دکھ ہے، ان سے زیادہ جو ہے ان کے گھر والوں کو ہوگا، یقیناً ان کے لیے بہت مشکلات ہیں۔ ہم اتنا کہہ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ دے دے، اور ان کے گھر والوں کو جو ہے صبر دے دے، اور ہم سب کو صبر دے دے۔ آمین آمین آمین۔